अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे 12 अरब डॉलर्स की लागत से बसाया जाने वाला एक मसनूई शहर जो मुकम्मल तौर पर नाकाम साबित हुआ। और ये कहीं और नहीं, दुबई में नाकाम हुआ है। जी हाँ, दुबई ने सन 2003 के अंदर दी वर्ल्ड नाम का एक प्रोजेक्ट शुरू किया जिसके अंदर 300 मसनूई जजीरे बनाने का आगाज़ किया गया। ये मसनूई जजीरे दुनिया के अमीर तरीन लोगों को, हाँ वो सेलिब्रिटीज़ हों, स्पोर्ट्समैन हों, कारोबारी हजरात हों, शाही ख़ानदान के लोग हों, उन्हें बेचे जाने थे। छोटे 5 एकड़ वाले जजीरे की कीमत $15 मिलियन, जबकि बड़े 20 एकड़ के जजीरे की कीमत $50 मिलियन रखी गई थी। इस कदर महंगे जजीरे थे। ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था, लेकिन ये आज की डेट तक मुकम्मल नाकाम है क्योंकि 300 में से सिर्फ 9 जजीरे ऐसे हैं जो अब तक आबाद हुए हैं, बाकी सारे बयाबान हैं। उसकी वजूहात हम आगे जाके डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले इस इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट को डिस्कस कर लेते हैं। दुबई चूंकि बड़ी इन्वेस्टमेंट्स के लिए जाना जाता है, बड़ा रिस्क लेता है और उसको गेन्स भी बड़े हासिल होते हैं। तो दुबई के शेख मोहम्मद जो है, उन्होंने सन 2001 के अंदर पाम जुमीरा का प्रोजेक्ट लॉन्च किया। बहुत कामयाब रहा, बिल्कुल वही जो सबसे पहले एक खजूर के दरख्त का मसनूई जजीरे का प्रोजेक्ट था। उस पर इस वक्त 4000 विले हैं और 25,000 लोग उनमें रहते हैं। बड़ा लग्जूरियस लाइफस्टाइल है। उसी को देखते हुए 2003 के अंदर उससे कई गुना बड़ा एक मंसूबा लॉन्च किया गया जिसके अंदर दुनिया के 7 बरआज़मों के पैटर्न के ऊपर 300 जजीरे जो हैं वो मसनूई तौर पर बनाए गए। उसके लिए समंदर से 321 मिलियन क्यूबिक मीटर रेत निकाली गई। फिर यूएई के पहाड़ों से 386 मिलियन टन पत्थर लाकर डंप किया गया। ये तमाम जजीरे तो बन गए और 2008 तक ये जजीरे जो हैं उनमें से 60% बेचने का दावा भी कर दिया गया। लेकिन उसके बाद जब एक इंटरनेशनल रिसेशन आया, कसाद बाजार आई, उसके बाद इन जजीरों ने सर नहीं उठाए। यानी कि जजीरे अब भी मौजूद हैं। वक्त के साथ साथ समंदर की वजह से यहाँ पर इरोजन हो रही है, इसकी रेत जो है वो समंदर में गर्क हो रही है। लेकिन 21 साल बाद इन जजीरों में से सिर्फ 9 के ऊपर अब तक लोगों ने अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ बनाई हैं। जब शुरू किया गया तब तो बड़े दावे किए जाते थे और ये एक्सपेक्टेशन थी कि हर मुल्क का अमीर शहरी यहाँ पर अपने मुल्क के नाम का एक छोटा सा मुल्क बसाएगा अपनी मर्जी का। मसलन चीनी अरबपति एक आया, उसने कहा जी कि मैं चाइना की जगह पर एक शंघाई के पैटर्न पर स्काईलाइन बनाऊंगा जिसमें शंघाई टावर भी होंगे। इसी तरह कोई दूसरा मुल्क का शहरी आया, उसने कहा जी मैं यहाँ पर अमेज़ॉन के तर्ज पर जंगल बनाऊंगा और उसके अंदर होटल होंगे लग्जूरियस किस्म के और बाकी तमाम चीज़ें होंगी। लेकिन वो नाकाम हुआ। क्यों? उसकी वजह 2008 की एक तो कसाद बाजारी थी और दूसरी कैलकुलेशन यहाँ के हुक्मरानों से भी ये गलत हुई कि इन्होंने इस प्रोजेक्ट को समंदर के शोर से, यानी कि साहिल समंदर से 4 किलोमीटर समंदर के अंदर बनाया और उससे कनेक्ट करने के लिए कोई ब्रिज नहीं दिया। अब उनकी एक्सपेक्टेशन ये थी कि चूंकि ये बहुत बड़े अमीर कबीर लोगों के घर होंगे तो वो बाई एयर या बाई बोट ही सफ़र कर लिया करेंगे। लोगों को ये चीज़ अट्रैक्ट नहीं करी। सबसे ज़्यादा आसान चीज़ अपनी गाड़ी में ट्रैवल करना होता है। अब हर वक्त बोट, जहाज़ या हेलीकॉप्टर के लिए वेट नहीं कर सकते। वो कॉस्टली भी होता है, रिस्की भी होता है। गाड़ी इन तमाम चीज़ों से ज़्यादा सिक्योर है। तो अब उसकी वजह से भी तमाम चीज़ें कामयाब नहीं हो सकी। फिर इससे पहले जो पाम जुमीरा का प्रोजेक्ट था वो एक बिल्कुल कॉम्पैक्ट प्रोजेक्ट था जिसके अंदर आबादियाँ आपस में कनेक्टेड थी। बिजली, गैस, सीवरेज और दीगर यूटिलिटीज़ एक ही जगह से मुहैया की जा रही थी। अब ये 300 मुख्तलिफ जजीरे 27 मुरब्बा किलोमीटर के अंदर फैले हुए हैं जो कि समंदर के अंदर है। अब हर जजीरे को बिजली का अलहदा कनेक्शन पहुंचाना एक ख़ासा इन्वेस्टमेंट वाला काम है। अगर आप समंदर के अंदर भी अगर तारे डालते हैं बिजली की तो वो महंगी भी ज़्यादा है
اور اس کی وجہ سے کاسٹنگ بڑھ جاتی ہے۔ اسی طرح ہر جزیرے کے لیے آپ کو سیوریج کا ٹریٹمنٹ پلانٹ علیحدہ لگانا ہوگا، جبکہ پام جمیرہ میں ایسا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہاں گیس پہنچانے کے لیے علیحدہ تردد کرنا پڑے گا۔ پھر ہر جزیرے سے جو کچرا اٹھانا ہے، ویسٹ ڈسپوزل ہے، اس کے لیے آپ کیا کرنا ہے۔ پھر وہاں پر جو کمیونٹی ڈیولپ آپ کرتے ہیں، کمیونٹی لیونگ کا کوئی ایسا کانسیپٹ ہی نہیں بن پا رہا تھا۔ اس میں بہت ساری انٹرونشنز کرنے کی کوشش کی گئی کہ یہاں پر ایک آسمان کی طرز پر ملکی وے بنے گا، پھر سورج اور زمین کا کوئی پیٹرن بنایا جائے گا، لیکن وہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں وہ ناکام رہیں۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو ملک بہت بڑے رسک لیتے ہیں وہ اتنا بڑا نقصان بھی کرتے ہیں، ہاں ان کے گینز بھی اتنے بڑے ہوتے ہیں۔ دبئی نے اس پروڈکٹ کو لانچ کر کے شاید اس پروڈکٹ سے اتنا فائدہ نہیں اٹھایا، لیکن اس پروڈکٹ کی وجہ سے دبئی کی جو ویسے ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ ہے جو کہ خشکی پر موجود ہے، اس نے اچھا خاصا بوسٹ حاصل کیا اور لوگوں نے ایک بڑی تعداد میں انویسٹمنٹ بھی کی۔ اب پاکستان سے ہی کوئی $11 بلین کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ دبئی کی ریئل اسٹیٹ میں ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ انڈیا سے $17 بلین کی انویسٹمنٹ وہاں کی ریئل اسٹیٹ میں ہو چکی ہے۔ پھر برٹن ہے یا سعودی ہے، وہاں سے 9 بلین کی انویسٹمنٹ ہوئی ہے۔ تو کہا جاتا ہے کہ اس وقت جو دبئی کی ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ ہے وہ $400 to $500 بلین کی ہو گئی ہے۔ لوگ وہاں پر جا کر اپنی پراپرٹی لیتے ہیں اور بالکل کلیئر وہاں پر ان کو ٹائٹل ملتا ہے، کوئی قبضے کا کوئی دوسرا رولے کا مسئلہ ہی نہیں ہوتا، وہاں پر اسے رینٹ آؤٹ کرتے ہیں۔ ہم لوگوں نے گزشتہ 23-24 سالوں سے گوادر کا ایک چھوٹا سا شہر شروع کیا ہوا ہے، ہم آج تک اسے ڈیولپ نہیں کر سکے۔ ہم لوگ زمین کے اوپر شہر ڈیولپ نہیں کر سکے، دنیا تو سمندر کے اندر شہر ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اور ہمارے یہاں شہر ڈیولپ نہ ہونے کی بڑی وجوہات میں سے ایک یہ ہے کہ یہاں پر لینڈ ٹائٹل کلیئر نہیں ہوتا، آپ کو زمین کلیئر نہیں ملتی، زمین کے اتنے پھڈے ہیں، پٹواریوں نے اتنی گنجلیں ڈالی ہوئی ہیں، اتنے مسائل کھڑے کیے ہوئے ہیں کہ کوئی بھی شخص جا کر زمین لیتا ہے تو اس پہ قبضہ ہو جاتا ہے یا اس کے خلاف کچھ اسٹے آرڈر آ جاتا ہے، اس کا کچھ بنتا نہیں ہے۔ پھر اگر زمین لے لے تو وہاں پر ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی، اگر ڈیولپمنٹ ہو جائے تو پوزیشن نہیں ملتا۔ یہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے اور یہ ایسے ایشوز ہیں جسے ہماری حکومتیں سارٹ آؤٹ کرنے میں ناکام تو کیا توجہ ہی نہیں دے رہی۔ یعنی کہ آپ کسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر پلاٹ لے لیں تو اس ہاؤسنگ سوسائٹی کے ثوابدید ہے آپ کو کب پلاٹ دیں، کب قبضہ دیں، قبضہ دیتے ہوئے آپ کو بلیک میل کر کے پوزیشن کے نام پر، ڈیولپمنٹ چارجز کے نام پر اضافی پیسے لے، وہ اس کمپنی یا اس ریئل اسٹیٹ ڈیولپر کی مرضی ہے۔ آپ ریاست پاکستان سے کسی قسم کا ریلیف نہیں لے سکتے۔ اور کیسی بات ہے، لاکھوں کروڑوں روپے کے پلاٹس صرف فائلوں کے اندر بکتے ہیں اور فائل بھی اس کمپنی کے لیٹر ہیڈ پہ ہے۔ حکومت پاکستان کا 1200 روپے کا ایک اسٹامپ پیپر بھی نہیں لگتا۔ ایسے تو ملک ترقی نہیں کرتے۔ اگر ہم نے ترقی کرنی ہے تو اس ملک کے اندر ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو پراپرلی چینلائز کرنا ہوگا، لیگلائز کرنا ہوگا، تب جا کر اس سیکٹر میں دوبارہ انویسٹمنٹ آئے گی، لوگ پیسہ لگائیں گے۔ اور ہماری جو خواہش ہے کہ ہم گوادر کے شہر کو بسا لیں، ہم لوگ کراچی کے جو ساحل ہے وہاں پر 2 جزیرے جو ہیں بنڈل آئیلینڈ وغیرہ ان کو بسائیں، تو اب ممکن ہے جب ہم یہ بڑے ایشوز سارٹ آؤٹ کریں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔